बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। अब तक की सबसे बड़ी खबर, और इस स्टोरी के अंदर 180 के एंगल से तब्दीली आई है, क्योंकि अब तक की तलात के मुताबिक जो मुख्तलिफ ऑडियो लीक्स आ रही हैं। तो पहली खबर ये थी कि जब शहबाज शरीफ की ऑडियो लीक आई तो खबर ये आई कि ये किसी हैकर ने लीक की है। डार्क वेब की हमने एक वेबसाइट सुनी कि वहां पे फॉर सेल लगा दी गई है। लेकिन जैसे ही इमरान खान की ऑडियो लीक आई तो इमरान खान साहब ने खुद भी आज पंजाब हाउस में उनसे यह सवाल हुआ कि आखिर ये ऑडियो किसने लीक की है। तो खान साहब ने सीधा सीधा नाम शहबाज शरीफ हुकूमत के ऊपर लगाया और सेमिनार से खिताब करते हुए भी उन्होंने कहा, मैं सोच रहा हूं कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी के अंडर मैं अदालत चला जाऊं। लेकिन मैं फिलहाल उसके ऊपर बाद में बात करूंगा। जो सबसे बड़ी खबर गिरफ्तार होने के मुतालिक है, गिरफ्तार होने वाले शख्स से मुतालिक है। मैं आपको वो खबर देना चाहता हूं, चूंकि ये इतना बड़ा मामला है, हुकूमत इसको सिक्योरिटी ब्रीच कह रही है, शहबाज शरीफ कह रहे हैं कि एक लैप्स है और वो कह रहे हैं कि इसके ऊपर वो एक्शन लेंगे, इस चीज को ऐसे ही नहीं जाने दिया जाएगा। तो उसके बाद जाहिर बात है सबकी दौड़े लगी हुई थी। राना सनाउल्लाह ने 2 रातें पहले जियो के प्रोग्राम में बैठ के कहा था कि इंटेलिजेंस इदारों ने नतीजा अखज कर लिया है। राइट इस मोमेंट के ऊपर जब मैं आपसे बात कर रहा हूं, पाकिस्तान के वजीर आजम ऑफिस के अंदर जहां पे ये सारी रिकॉर्डिंग्स हुई हैं, क्योंकि इमरान खान की रिकॉर्डिंग भी वजीर आजम ऑफिस की हुई है, जो तयशुदा बात है, जो इमरान खान ने मान भी लिया है। और उसके बाद दूसरे नंबर के शहबाज शरीफ की रिकॉर्डिंग भी वहीं पे है और शहबाज शरीफ ने भी मान लिया। उसी वजीर आजम ऑफिस के अंदर इस वक्त पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास हो रहा है, जिसके अंदर तमाम सर्विसेज चीफ शरीक हैं। जो जाहिर बात है, अभी मैं ये कह रहा हूं कि एलामिया आएगा तो उसमें फर्दर मालूम हो जाएगा शुरका के मुतालिक। और उसके अंदर इंटेलिजेंस इदारों के सरबराहान, खासकर आईएसआई के सरबराह और आईबी के सरबराह, जो इस पूरी सिनेरियो के ऊपर गवर्नमेंट को ब्रीफ करने के लिए इस वक्त इजलास वहां पे चल रहा है। एलामिया का इंतजार करेंगे, एलामिया में क्या बात की जाती है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट होगा। लेकिन उससे पहले आज मैंने आपको कल बता दिया था कि मुझे वाइब आ रही है कि पिंडी के अंदर एक बड़ी निशिस्त की, जिसको हम कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस कहते हैं, ये मामूल में मंगल के रोज होती है। तो चूंकि एलामिया आज जारी हुआ है तो हम इदारे ने तो ये तो नहीं बताया कि कल इजलास हुआ था या आज हुआ है। इदारे ने यही बताया है कि कोर कमांडर जनरल बाजवा की जेर सदारत एक कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई है, जहां पे मुल्की और गैर मुल्की जो इंपॉर्टेंट इश्यूज हैं उनके ऊपर बातचीत की गई है। तो हम यही समझेंगे कि आज फौज की बेसिकली 2 बड़ी मीटिंग्स हैं। एक जीएचक्यू के अंदर, जो जनरल बाजवा ने जिसको हेड किया, जो फौज के कोर कमांडर्स की थी, जिसमें जनरल फैज हमीद भी शामिल थे, जिसमें जनरल आसिम मुनीर थे, तमाम कोर कमांडर्स जो हैं, जनरल अजहर अब्बास भी शरीक थे, जनरल आमिर भी मौजूद थे, तमाम जो आर्मी चीफ बनने की दौड़ के नाम है। और अगर आईएसपीआर ने जो वीडियो जारी किया, वो वीडियो भी, उसके शॉर्ट्स की तरतीब बड़ी दिलचस्प है अगर आप उसको थोड़ा सा एनालाइज करें तो। अच्छा, उसके बाद ये फौज की दूसरी मीटिंग है जो पॉलिटिकल लीडरशिप के साथ वजीर आजम ऑफिस के अंदर है। जाहिर बात है ये डेवलपमेंट्स बड़ी इंपॉर्टेंट है, और इन डेवलपमेंट से पहले मैं आपको जो खबर देना चाहता हूं वो असल में वो शख्स इंपॉर्टेंट है जिसकी लीक्स के ऊपर इस वक्त पूरी की पूरी जो स्टेट है वो हिलती हुई नजर आ रही है। ये सवाल उठ रहा है कि इस मुल्क के अंदर वजीर आजम का ऑफिस भी सिक्योर नहीं है, और वहां पे भी एक बग डिवाइस लगी हुई है, कोई फोन है, क्या है किस जिसके जरिए वजीर आजम की गुफ्तगू भी सुनी जा रही है। ये सारी वो बातें हैं, उन बातों को सुनने की कोशिश की जा रही है जिसके ऊपर सवालात उठाए जा रहे हैं। लेकिन जाहिर बात है इन सवालों के ऊपर उसका जवाब आना बाकी है। लेकिन इस वक्त की जो लेटेस्ट डेवलपमेंट है, जो सबसे बड़ी खबर है, वो ये है कि एक शख्स गिरफ्तार हुआ है, और बताया गया है गिरफ्तार होने वाले शख्स का जो ताल्लुक है इस पूरी हैकिंग के साथ या ये जो ऑडियोज हैं इसके साथ है। एक खबर और है जो दिलचस्प है, वो ये है कि ये जो ऑडियोज का मामला है उसका ताल्लुक मुल्क के अंदर से है, मुल्क के बाहर से नहीं है। और हत्ता के मुबश्शिर लुकमान नजम सेठी जैसे लोगों ने तो कल ही फतवे जारी कर दिए थे, उन्होंने तो कल ही किसी एक मखसूस शख्सियत के ऊपर, किसी फैज याब होने वाली शख्सियत के ऊपर लगा दिए थे, लेकिन ऐसा नहीं है। और अब इस वक्त ताजा तरीन लेटेस्ट डेवलपमेंट हमारे पास आई है, उसके मुताबिक
فی الحال اس شخص کی آئیڈینٹی ظاہر نہیں کی جا رہی، لیکن یہ ضرور ہے، لیکن اس خبر کے اوپر یقین کرنا بھی اس وقت تھوڑا سا مشکل ہو رہا ہے، کیونکہ پاکستان کے اندر کسی کو بھی قربانی کا بکرا بنایا جایا جاتا ہے، اور اس کے اوپر اب جس شخص نے یہ خبر بریک کیا وہ بھی کوئی اتنا بڑا شخص نہیں ہے، اور وہ بغض عمران میں ڈوبا ہوا شخص ہے، اس کی زبان بھی ٹھیک نہیں ہے، وہ کوئی ایک خاص مخصوص جو صحافیوں کا گروپ ہے اس کا حصہ ہے، لیکن چونکہ اس نے خبر بریک کی ہے، ایک دعویٰ کیا ہے، اس دعوے کو آپ تک پہنچانا میں صحافتی ذمہ داری سمجھتا ہوں کہ اگر وہ کہہ رہا ہے، اگر وہ سچ کہہ رہا ہے تو معلوم ہونا چاہیے کہ گرفتار ہونے والا شخص کون ہے، یہ کہاں سے ہے، اس کا تعلق کس نیٹ ورک کے ساتھ ہے، کیونکہ عمران خان کو ملائن کرنے کے فوراً بعد آپ اس کو گرفتار کر رہے ہیں، یہ بھی دلچسپ بات ہے، اور اگر گرفتار نہیں ہوا تو بھی اس شخص کی اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے۔ یہ شخص کون ہے جناب؟ یہ اسد طور ہے، اور اسد طور کے اوپر آپ جانتے ہیں کہ وہی صحافی جو جس کے اوپر وہ گھر کے اندر تشدد، اور پھر پی ڈی ایم کی ساری لیڈرشپ اس کے گھر گئی تھی، لیکن خیر وہ اس کا ذاتی معاملہ جو اس کے ساتھ ہوا وہ تو کوئی قابل تعریف چیز نہیں تھی، لیکن میں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ اسد طور نے آج اپنے وی لاگ کے اندر کلیم کیا ہے کہ ایک شخص کو مبینہ طور پہ اس وقت حراست میں لے لیا گیا ہے، اور قانون نافذ کرنے والے ادارے اس وقت ہی، اور میرے خیال سے اگر ایسا ہوتا تو آج جو رانا ثناءاللہ نے پریس کانفرنس کی ہے، رانا ثناءاللہ اس میں خبر بریک کرتے اور رانا ثناءاللہ اس کو ساتھ بٹھاتے اور وہ شخص لایا جاتا، اور پھر اگر اس کے پاس اتنی ہی آڈیوز ہیں تو عمران خان کی ایک آڈیو جو 4 جولائی کو انصار عباسی پہلے ہی سن چکے ہیں، خبر بریک کر چکے ہیں، تو میرا خیال یہ ہے کہ اب اس کے اوپر مٹی ڈالنے والی کوشش ہو سکتی ہے، اور پھر ڈارک ویب کے اوپر پہلے بتایا گیا کہ وہ شخص غائب ہو گیا جس نے کہا میں آڈیوز لیک کروں گا، پھر اس کی واپسی ہو گئی ہے، اور وہ بتا رہا ہے میں نے پیسوں کے لیے کام نہیں کرنا، جس کا لیٹسٹ پیغام وہاں پہ پوسٹ ہوا ہے، وہ کہہ رہا ہے جی میں اپنے ملک کی خاطر یہ سارا کچھ کروں گا۔ اب خان صاحب نے آج بات چیت کی ہے، تو خان صاحب آپ جانتے ہیں کہ ایک بار پھر عوام کے اندر رجوع کر رہے ہیں۔ خان صاحب کل 29 ستمبر کو مظفر آباد کے اندر جلسہ کریں گے، 2 اکتوبر کو ٹیکسلا میں، اور 4 اکتوبر کو اپنے ہوم گراؤنڈ میاں والی کے اندر۔ لیکن خان صاحب آج جو ہیں پنجاب ہاؤس کے اندر تھے، ان سے لوگوں نے سوال کیا، خان صاحب تو بالکل پریشان نہیں ہے، میں نے آپ کو پچھلی ویڈیو میں اگر آپ نے میری نہیں دیکھی تو جا کے دیکھ لیں، 10-12 میں نے سوال رکھے تھے، تو خان صاحب کے لیے خوشی کی بات ہے، خان صاحب سے صحافی نے سوال کیا، خان صاحب نے بڑا دلچسپ مطالبہ کیا، ان کا آڈیوز لیک نہ کرو بھائی، وہ جو سائفر ہے جس کے اوپر تنازع بنا ہوا ہے وہ سائفر لیک کرو، اگر اس کی انویسٹیگیشن نہیں کروانی، اس کے اوپر نہیں کروانا۔ خان صاحب نے کیا کہا، ذرا خان صاحب کی زبانی خود سن لیجئے۔ بڑا اچھا کیا انہوں نے لیک کیا، میں تو کہتا ہوں وہ سائفر ہی لیک ہو جائے، سب کے سامنے آ جائے کہ چلتے خان صاحب اس میں جو آپ کہہ رہے ہیں کہ اس سے تاکہ سب کو پتا چلے کہ کتنی بڑی بیرونی سازش ہوئی ہے۔ خان صاحب اس پہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ اس پہ کھیلیں گے، وہ کیا اس بات کو کہ کس طرح ڈیفینڈ کریں گے، اس پہ کھیلیں گے؟ میں نے کھیلا ہی نہیں ابھی، اب یہ ایکسپوز کریں گے تو کھیلیں گے اس کے اوپر۔ تھینک یو۔ یہ انہوں نے لیک کیا خان صاحب نے اپنی آڈیو لیک کرنے کے متعلق کہا ہے کہ یہ شہباز شریف لوگوں نے لیک کیا ہے، اور اس کے بعد خان صاحب نے کہا میں تو یہ جو بھی اتنا شور مچا رہے ہیں نا کہ اس کے اوپر کھیلنا ہے، ان کا میں تو اس کے اوپر کھیلا ہی نہیں ہوں، اس کو ذرا ایکسپوز کریں تو میں پھر کھیلوں گا۔ اور پھر خان صاحب نے کہا میں تو دعا کرتا ہوں کہ جو سائفر ہے وہی لیک ہو جائے۔ پھر خان صاحب نے پھر وہ نامعلوم نمبروں کے حوالے سے کہا کہ آپ ان کو کہا کریں جو نامعلوم نمبروں سے کال جاتے ہیں، ان کو واپس ڈرائیو دھمکایا کریں، ان کو کہا کریں آپ ہمارے ٹیکس سے تنخواہ لیتے ہیں، آپ کا یہ کام نہیں ہے۔ اور پھر خان صاحب نے جو ایک اور بات کی وہ اوورآل ان کا دیکھیں اس ملک کو صرف فوج اکٹھا نہیں رکھ سکتی، اس کے لیے آپ کو اکانومی بہتر کرنی پڑے گی، انہیں بہت ساری مثالیں دی، لیکن آج کا دلچسپ تبصرہ جو ہے وہ شیخ رشید چونکہ گئے ہوئے ہیں مظفر آباد کے اندر، جلسہ بھی ہے تحریک انصاف کا، ان کا بڑی دلچسپ تھا، ان کا عمران خان چھپی ہوئی قوتوں سے بھی لڑ رہے ہیں۔ اب یہ جو چھپی ہوئی قوتیں ہیں کون ہے اور کہ لڑنے کا کیا مطلب ہے، لیکن یہ تو بہرحال چیز جاری رہے گی۔ اور تحریک انصاف کے خان صاحب کی آج جو باڈی لینگویج اس سیمینار کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں، خان صاحب کوئی پریشان نظر نہیں آ رہے تھے، کانفیڈنٹ ہیں، میرے خیال ہے وہ تو خوش ہو رہے ہیں کہ اچھی بات ہے انہوں نے سارا کچھ کیا ہے، تو وہ فردر اس کو گورنمنٹ کو اس کے اوپر پریشرائز کر سکیں گے۔ ایک خبر آپ کو ضرور دینا چاہتا ہوں، وہ اسلام آباد سے ہے۔ اسلام آباد کے اندر بہت بڑی تعداد، سینکڑوں نہیں ہزاروں کی تعداد میں کسان پہنچ چکے ہیں، روات کے اوپر ان کنٹینرز لگا کے بند کر دیا ہے، پولیس کی کوشش ہے، اور لیکن ایک بات ضرور ہے، کسانوں کی جو لیڈرشپ ہے میں اس کے اوپر سوال ضرور اٹھاؤں گا کہ اقتدار کے ایوانوں کے ساتھ وہ رابطے میں ہوتے ہیں، ملاقاتیں کرتے ہیں، عام کسان بیچارہ اس کو فائدہ نہیں ہوتا۔ ہم سب کسانوں کو لیڈرشپ کے اوپر ریلائے نہیں کرنا، ہمیں اپنی تحریک خود چلانی ہے۔
इंडिया से सबक सीखना है। जैसे वहां पे उन्होंने अपनी तहरीक चलाई तो हम क्यों नहीं चला सकते? ये इंडियन गवर्नमेंट से मजबूत गवर्नमेंट तो नहीं शहबाज शरीफ की, अगर वो घुटने टेकने को मोदी मजबूर हो सकता है तो ये क्यों नहीं मजबूर हो सकते? तो इसलिए किसानों ने एक बहुत बड़ा नंबर शो किया है, एक बहुत बड़ी ताकत वो अपनी कर रहे हैं, लेकिन अपनी लीडरशिप तक न रहे बल्कि खुल के अपनी ताकत का इजहार करें जिसमें इस हुकूमत को घुटने टेकने के ऊपर मजबूर किया जा सके। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज।